बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। जदीद साइंस और अल्लाह ताला का वजूद क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, साइंसदान क्या समझते हैं? जदीद जो मौजूदा साइंस है, जदीद साइंस के आला मुफरिकीन उस तसव्वुर को नहीं मानते। मलिन एडवर्ड कहता है, आलिम के उन क़वातीन के बारे में ये कहता है कि ये महज इत्तेफाक के नताइज हैं। ये फर्ज एहतमालात और अक्ली गुमराहियाँ हैं जिसे लोगों ने महसूसात का लक़ब दे रखा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये साइंसदान पता नहीं क्या क्या बोलते रहते हैं, लेकिन आपको पता नहीं, जिस रब्बुल आलमीन ने तमाम कायनात को एक ऐसे बनाया है, अपने ही टाइम पे सब कुछ चल रहा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, साइंस और खुदा के बारे में बहुत सारी आपको बात बतानी है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर देना और वीडियो को पूरा देखे करो मेरे प्यारे दोस्तों, जिससे आपको शायद कुछ सीख मिल जाए मेरे प्यारे हजरात। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आगे चलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो फिजिकल साइंस जानने वाला है, गुजर उस किस्म का दावा नहीं कर सकता जो सचमुच में जानता है। न्यूटन ने कहा, आलिम फितरत की नेरंगियां वाजिब अलवजूद खुदा के इरादे के सिवा और किसी चीज से जाहिर नहीं हो सकती। वो अजब अलवजूद हर जगह और हमेशा मौजूद है। प्रोफेसर टंडल ने लिखा, जिस तरह घड़ी की सुई के चलने का सबब इंसानी तख्लीक का कमाल है, यही हाल वाक़ियात व हवादिस का है। आलिम की इस मशीन के अंदर भी एक मुख्फी मशीन कार फरमा है और एक कोत का जबरदस्त खजाना है जो कायनात की इस मशीन को चला रहा है। दोस्तों, ये समझना जरूरी है मेरे दोस्तों, साइंस का इंतहाई काम इस मशीन और जखीरा कोस से पर्दा हटाकर ये बताना है कि वाक़ियात और हवादिस उन्हीं दोनों के बाही ताल्लुक का नतीजा है। लेकिन ये सवाल के कारखाना आलिम की ये अंदरूनी मशीन खुद क्या है और कैसे बनी, ये सोचने की बात है। दोस्तों, इस घड़ी में किसी ने चाबी भरी, उसको चलाने वाली कोत कहाँ से आई है मेरे प्यारे दोस्तों? ये वो सवालात हैं जिनका जवाब साइंस के बस से बाहर है। साइंस कभी दे नहीं सकता। साइंस बड़ी बड़ी बात करता है, मैं मानता हूँ साइंस ने तरक्की की है, लेकिन जो कायनात को बनाने वाला है उस साइंसदान को भी उसने ही बनाया। यानी साइंस बस इतना बता सकती है कि कोई कोत तो ज़रूरत है जो उस निज़ाम कायनात को चला रही है, मगर उसकी सफ़ात और मकासद का बताना साइंस के बस की बात नहीं है। ये काम वही का है, पैगंबरों और आसमानी किताबों का है, जो दोस्तों हमारे पास अल्लाह ताला ने पैगंबर के जरिए भेजी हुई है। जो नबी आए उनके जरिए भेजी है। गर्ज हमारे सामने कुछ कुदरती कवानीन फैली हुई हैं, हम उन कवानीन को बना नहीं सकते, सिर्फ जान सकते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। रियाया सवाल के उन कवानीन का बनाने वाला कौन है, ये समझने की ज़रूरत है। साइंस तो कहता रहता है कुछ भी मेरे प्यारे दोस्तों, वो जानने की कोशिश करता है, लेकिन कभी नहीं जा सकता और ना ही कभी अल्लाह को समझ सकता जो साइंटिस्ट होगा मेरे प्यारे दोस्त। और उनका आखिरी अंजाम क्या होगा, साइंस के हदूद से उसका जवाब खारिज है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, साइंस किसी चीज़ की भी कामिल तोजिया नहीं कर सकती। किसी चीज़ के सारे असबाब अव्वल से आखिरी तक नहीं बताए जा सके, क्योंकि इंसान का आला से आला इल्म भी आगाज शाय के बारे में चंद कदम आगे नहीं बढ़ सकता मेरे प्यारे दोस्तों।
گرج سائنس زیادہ سے زیادہ ہمیں خدا کے موجود ہونے اور اس کی چند صفات کو تو بتا سکتی ہے، اس کے آگے خدا کے مقاصد کو سمجھنا سائنس کے بس کی بات نہیں۔ یہ علم آسمانی کتابوں، پیغمبروں اور خدا کی ہدایت ہی سے ممکن ہے میرے پیارے دوست، کیونکہ آپ بہتر جانتے ہو خدا کا فرمانا کہ کیا انہوں نے کبھی یہ بھی نہیں سوچا کہ ان کی موت اب بالکل قریب آ گئی ہے، تو آخر اس کے بعد وہ کس بات کو مانیں گے میرے پیارے حضرات؟ کتنے سائنسدان آئے دوستو، سب چلے گئے، کسی کو کچھ پتہ نہیں وہ کہاں گئے۔ تو سائنسدان کیسے کائنات کے بارے میں بتا تو سکتے ہیں، ڈھونڈ سکتے ہیں، لیکن پہنچ نہیں سکتے۔ اس سے معلوم ہوا کہ انسان موت اور مصیبت کے وقت خدا کو ماننے پر مجبور ہوتا ہے۔ تو کیوں ہوتا ہے میرے پیارے حضرات؟ اس لیے ان دونوں اوقات میں غفلت کے پردے ہٹنے لگتے ہیں، مال اولاد جان و عزت کا نشہ اترنے لگتا ہے، اس لیے حقائق دکھائی دینے لگتی ہے میرے پیارے دوست۔ سلطان المشائخ خواجہ نظام الدین اولیاء نے لکھا کہ ایک شخص حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا کہ اللہ کو مجھے دکھلاؤ۔ آپ نے پہلے تو اسے سمجھایا کہ تم نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کا حشر نہیں دیکھا۔ اس نے کہا وہ موسیٰ کی قوم تھی اور یہ زمانہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ تو حضرت امام صادق نے اپنے غلاموں سے کہا اسے پکڑ کر پانی میں گوتے دو۔ وہ فریاد کرتا رہا کہ فرزند رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بچائیے۔ آپ غلاموں سے فرماتے رہے کہ اسے گوتے دیتے رہو۔ آخر جب اس نے الہی الفاظ اے خدا فرمایا، فریاد کی، کہا تو امام نے اپنے خادموں سے فرمایا کہ اسے چھوڑ دو، یعنی کہ اس کو اللہ یاد آ گیا۔ اس نے امام کے قدموں میں پر سر کو رکھ دیا اور کہا کہ میں نے دیکھ لیا۔ جب آپ نے میری فریاد نہ سنی تو میں نے سوچا کہ اب مجھے خدائے فریاد کرنی چاہیے۔ اس وقت ایک سوراخ میرے دل میں پیدا ہوا، میں نے اس میں وہ دیکھا جسے میں دیکھنا چاہتا ہوں میرے پیارے حضرات۔ تو سائنس کیا ہے میرے دوستو؟ سائنس کچھ بھی نہیں میرے پیارے دوستو۔ سائنس نے، میں مانتا ہوں، ترقی کی ہے، لیکن رب العزت جو ہماری قرآن پاک ہے، جو ہمارے حدیث ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتلایا ہے اپنی آسمانی کتابوں کے ذریعے، وہی حقیقت ہے۔ اور اسی حقیقت سے دوستو جو یہ سائنسدان بنے ہیں وہی کتاب پڑھ کے بنے ہیں۔ تو یہ تو خدا کی کتاب پڑھ کے اپنے آپ کو کسی کے برابر نہیں سمجھتے جو سائنسدان ہیں، لیکن کتاب تو اللہ تعالیٰ کی ہی پڑھی ہے۔ تو یہ سوچنا پڑے گا، انسان جب کسی چیز کو بناتا ہے تو ظاہر عمل سے پہلے عام خیال میں عمل کرتا ہے۔ مثلا جب وہ کسی عمارت کو بنانا چاہتا ہے تو پہلے اس کا نقشہ ذہن میں بناتا ہے۔ اس وقت نہ تو کوئی اینٹ ہوتی ہے، نہ چونا اور نہ پتھر، صرف ایک نقشہ عمارت کا ذہن میں بنتا ہے۔ اس بات کو فلاسفہ اسلام نے اس طرح لکھا کہ انسان کو جب کسی چیز کا علم حواس کے ذریعے ہوتا ہے تو اس علمی اثر کے بعد انسان میں یہ قدرت پیدا ہوتی ہے دوستو، ہو جاتی ہے خود پہ خود کے اپنی معلوم کی ہوئی چیز کو اپنی خیالی کوش سے پیدا کرے۔ تو یہی سمجھنے کی بات ہے میرے دوستو، یہی سمجھنے کی بات ہے، یعنی اس کا تصور ماغ میں لائے۔ اب کیونکہ ہماری قوت تخیل کمزور ہے اس لیے وہ چیز خارج میں وجود میں نہیں آتی، لیکن چونکہ خدا کی قوت تخیل زبردست اور مکمل ہے اس لیے وہ جیسے ہی کسی چیز کا تصور فرماتے ہیں فوراً خارج میں وہ چیز
वजूद में आ जाती है। तो यही साइंसदानों को समझना पड़ेगा मेरे दोस्तों, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर चीज़ पे ऐसे बनाई है, ऐसे उसको निज़ाम रखा है कि वक्त पे हर चीज़ अपना अपना काम कर रही है। साइंसदान एक चीज़ भी नहीं बना सकते। अल्लाह ताला हमें अपने ईमान को मुकम्मल और बेहतर बनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।